शुक्रगुजार हूँ कि फंडामेंटल राइट्स की इस ग्रेव वायलेशन पे वी हैव ऑल असेंबल्ड टुडे टू लॉन्च आवर प्रोटेस्ट। मुझे इमरान खान साहब और उनकी अहलिया की वकालत करते हुए अब तकरीबन 4 साल हो चुके हैं, और मैं यूँ कहूँगा कि जैसे जैसे उनके केसेस ख़त्म होते जा रहे हैं, जैसे जैसे उनकी बेगुनाही साबित होती जा रही है, वैसे वैसे सख्तियों का सिलसिला जो है वो तेज़ होता जा रहा है उन पर भी और उनकी अहलिया पर भी। मेरी इमरान खान साहब से इस साल में सिर्फ एक मुलाकात हुई है, और वो मुलाकात जैसे कि अभी हामिद खान साहब ने आपको बताया, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इंटरवेंशन पे अलकादे ट्रस्ट केस में मुझे हदायत हुई कि मैं इमरान खान साहब से जाकर मिलूं। जब मैं पिछली दफ़ा उनसे जाकर मिला, वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साहब ने जब अमाइकस अपॉइंट किया टू इंस्पेक्ट हिज लिविंग कंडीशंस में सॉलिटरी कन्फाइनमेंट के सारे सिम्टम्स मैं देख आया था, मगर उसके असरात खुल के मैंने इस विज़िट पे देखे। पिछली विज़िट में इमरान खान साहब ने पूरा जो मेरी उनकी इंटरेक्शन रही, उन्होंने अपनी आंख की सारी सिचुएशन और हाल बताया कि कैसे मुकम्मल बिनाई खोने के बाद कैसे ट्रीटमेंट और इंजेक्शंस के बाद उनकी 15% उनकी बिनाई वापस आई, जो कि उनके बकौल जो उनको डॉक्टर्स ने बात बताई है वो सिचुएशन वहीं की वहीं खड़ी हुई, उसमें कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुई और सब्सटेंशियल इम्पेयरमेंट इन द आई उनको हो चुकी हुई है। ये एट द एज ऑफ 74 ये ह्यूमन ऑर्गन का डैमेज होना या फेल होना मेरी नज़र में ये सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का एक असर है उनकी सेहत पर। मैं अलकादे ट्रस्ट में दोनों मियाँ बीवी की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। मैं बताता चलूँ कि सज़ाए मौत या उम्र कैद की सज़ा नहीं है अलकादर के फ़ैसले में, 14 साल की सज़ा है इन अ केस जहाँ एक पैसे की भी मॉनेटरी फाइनेंशियल करप्शन साबित नहीं हुई। हम सब लॉयर्स हैं और समझते हैं कि इमा का केस एडिंग और अबेटिंग क्या चार्ज होता है। 7 साल सज़ा है उनकी अहलिया को। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मेरी कन्फाइनमेंट का दौरानिया सॉलिटरी का 22 घंटे, जबकि मेरी अहलिया का 24 घंटे, और हमारी ये कन्फाइनमेंट तकरीबन 3 से 4 माह से चल रही है। मैंने अलकादिर ट्रस्ट का फ़ैसला कई दफ़ा पढ़ा, इस उम्मीद में कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इजाज़त दे कि ज़मानत की दरख्वास्तों पर हम बहस कर सकें। 15 मरतबा ये केस एडजर्न हुआ, 16 दफ़ा नैब ने बहाने बनाए और वो उनकी हर रिक्वेस्ट मानी गई, और सस्पेंशन का सेंटेंस का केस आज दिन तक 15 माह गुजर जाने के बाद, 7 साल की मुख्तसर सज़ा होने के बावजूद, ख़ातून का केस होने के बावजूद, रमज़ान होने के बावजूद, ईदें गुजर जाने के बावजूद, 74 साल की उम्र होने के बावजूद, साबका वज़ीर आज़म होने के बावजूद, एक पैसे की भी करप्शन ना होने के बावजूद वो केस नहीं सुना जा रहा। मैंने फ़ैसला पढ़ा है, जैसे मैंने अभी बड़ा अप्रिशिएट किया कि सब कानून जानते हैं और पढ़ के आए हुए हैं। पाकिस्तान पीनल कोड में 73 में PPC 73 स्पेसिफाई करता है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट दी जा सकती है। आज आप मुस्तफ़ीद होंगे, मेरे सीनियर सरदार लतीफ़ खोसा साहब भी तशरीफ़ रखते हैं, बहुत सीखा है इनसे। मेरी प्रैक्टिस 25 साल की है, 3-3.5 हज़ार कत्ल का केस मैं देख चुका हूँ। सरदार साहब आपको बताएंगे मेरे से दुगनी उनकी का एक्सपीरियंस है और दुगना तिगना उनकी क्लाइंटों की लिस्ट है। मैंने कभी दहशतगर्दी के केसों में, 302 के केसों में मैंने कभी किसी को इस तरह की सॉलिटरी कन्फाइनमेंट होते देखी नहीं है, किसी ने कंप्लेन नहीं की। जेलों का एक मैकेनिज़्म होता है, कोई ट्रबल शूटर, कोई ट्रबल मेकर होता है तो उसको कुछ दिनों के लिए, चंद घंटों के लिए ट्रीटमेंट के तौर पे, हमें मालूम है 3 दिन 7 दिन के लिए सेपरेट, सेग्रीगेट, आइसोलेट कर दिया जाता है फॉर ट्रीटमेंट। मगर एक 74 ईयर्स ओल्ड और एक खातून के साथ ये ट्रीटमेंट नहीं होता। जो ट्रीटमेंट मैं आपको बता रहा हूँ कि इमरान खान साहब की जो मेरी इस दफ़ा की मुलाकात है, 1 घंटे की, 1 घंटा 5 मिनट, 65 मिनट की मुलाकात, 65 मिनट की मुलाकात में
اگر میں غلطی پر نہیں ہوں، انہوں نے مجھے کیا انسٹرکشنز دینی تھی، وہ ہر منٹ کے بعد بار بار اسی بات پر آتے رہے. سولیٹری کنفائنمنٹ از ٹارچرس فار می اینڈ فار مائی وائف. یہ کہاں سے شروع ہو گیا یہ سلسلہ؟ ہمیں وکلا تک رسائی نہیں، ہمیں فیملی تک رسائی نہیں، ہمیں آپس میں بات کرنے کی رسائی نہیں. جو شخص ڈیوٹی پہ مامور ہے ہمیں اس سے بات کرنے، اس کو ہم سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. نہ ٹیلی ویژن ہے، نہ بکس ہیں، نہ کچھ پڑھنے کو ہے، دیواریں دیکھنے کو. بار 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 اس میٹنگ میں ماں سوائے اس بات کے کہ سولیٹری کنفائنمنٹ کتنی تکلیف دہ چیز ہے اور کس جرم کے لیے یہ دی جا رہی ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ جب میں نے القادر کا فیصلہ پڑھا، جو جیل سپرنٹینڈنٹ ان کو سزا دے رہے ہیں وہ سزا تو فیصلے میں لکھی نہیں ہوئی، جس کا بھی لاہور بار کے صدر نے ابھی آپ کو 73 کی بات بتائی. سو ہی از کیرنگ آؤٹ اے پنشمنٹ which is not written in the judgment. Is this not shocking and alarming? کہ وہ کون سی سزا ان کو دے رہے ہیں؟ سولیٹری کنفائنمنٹ تو جیسے آپ نے سنا یہ بہت ریئر، بہت ایکسٹریم، ہم نے تو دیکھا ہی نہیں اپنی وکالت میں کسی کو دیتے ہوئے. کسی دہشت گرد کو سیپریٹ رکھا جا سکتا ہے، مگر اس نوعیت کے کیسز میں یہ بالکل uncalled for, unjustified, and this is condemnable in the most strictest of words. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ نہ صرف یہ وائلیشن ہے، عمران خان صاحب کی اور ان کی اہلیہ کی ضمانتیں نہیں سنی جا رہی. بار بار ہم اسلام آباد ہائی کورٹ پہ جا رہے ہیں، ہمارے پاس مقدمے لڑنے کے لیے تو 300-400 کا فگر ہے، وکالت نامہ ہمارے پاس ایک نہیں ہے. نہ لطیف کھوسا صاحب کے پاس ہے، نہ میرے پاس ہے، نہ ہم سپریم کورٹ جانے کے لیے ہمارے پاس کوئی وکالت نامہ ہوتا ہے. ہم سب جانتے ہیں وکالت نامہ ہوتا ہے تو اجازت ہوتی ہے نا ٹو پروسیڈ. وی ڈونٹ ہیو پاور آف اٹارنیز. سو دس از دی اسٹیٹ آف دس از دا پلائٹ اینڈ دیز آر دی پریویلنگ اینڈ اٹینڈنگ الارمنگ اینڈ ویری ڈسٹربنگ سرکمسٹانسز. خان صاحب کی اور ان کی اہلیہ کی جو سولیٹری کنفائنمنٹ ہے وہ آن امیڈیٹ بیسس، آن ارجنسی اس ٹاپک کو یہ جیسے آج لاہور بار کے تمام عہدیدار اور ویری سینئر اینڈ ایمیننٹ لائرز آر پریزنٹ ہیئر ٹو لانچ دیئر پروٹیسٹ. اس کو ٹاپ پرائرٹی پر اس گریونس کو، مقدمے تو عمران خان صاحب لڑ رہے ہیں، انہوں نے یہ تو کبھی کہا ہی نہیں ہے کہ مقدمے وہ تو، مگر مقدمے لڑنے بھی تو دیے جائیں نا. جس طرح ہم ایک فیئر میکنزم ہے، ہم آرٹیکل 10A کی بات کریں گے، ہم فیئرنیس کی بات کریں گے پروسیڈنگس میں. اور جیل جو اڈیالہ جیل جو کر رہا ہے وہ تو آپ کے سامنے میں نے حالات رکھ دیے ہیں. القادر ٹرسٹ کہ میں جب بھی بات کرتا ہوں میں یہ ضرور کہتا ہوں، میں خود پرسنلی کنڈیم کرتا ہوں 9 مئی کے واقعے کو. 9 مئی کا واقعہ ہوتا ہی نہ اگر القادر ٹرسٹ میں 9 مئی کو عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے بائیو میٹرک روم سے گرفتاری نہ کیا جاتا. دیٹ واز دا ٹریگرنگ کاز، جس سے تو اس کی اصل مجرم تو نیب ہے جس نے یہ کام کیا آن 9 مئی. اور اب نیب جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ایک کے بعد ایک جھوٹے مقدمات میں ان کو اندر رکھے ہوئے، ان کی اپیلیں آرگیو نہیں ہونے دے رہا، ان کی ضمانتیں آرگیو نہیں ہونے دے رہا، اور سولیٹری کنفائنمنٹ میں بھی رکھنے کی ذمہ دار اس وقت نیب کی کسٹڈی میں. تو یہ تمام حالات آج آپ کے سامنے ہیں. ان کی فوراً جو ہے فل فور جو سولیٹری کنفائنمنٹ ہے جس کو عمران خان صاحب ٹارچرس انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ریپیٹڈلی 5 سے 10 دفعہ اپنی اس 65 منٹ کی گفتگو میں، اس کا فوری نوٹس لیا جائے اور اسے فوری ختم کیا جائے.